निकी जी कहानी लेकर थारा को हाजिर होए हूँ। मैंने उम्मीद है कि तम इसने कोई सबक भी हासिल करेगा तो इसने गौर न सुनेगा। जी सदर साहब की इजाज़त नाल मेरी अफसाना वो उन्वान है चक परीटी। चक परीटी आखिर आड़गी तोप त गर्मी आए तो बाहर दुनिया को क्यामत को अजाब ऊपरों सागरा को सेक लोग हर रोज मसीत में दुआ करें था जी या अल्लाह हूँ सावन का बदल भी मोड़ आज खबर है दुआ कबूल होने त्याड़ो थो त्याड़ो नेड़ा थो तई यहाँ चाड़ चढ़े हो थो पर गुम आए तो बात तुम आदत चाचा गराबदीन को ना बाप ने खबर है इस शाह न तरियो वैगो के दीन की खुशबू हर किसी गर्जगो को पहुंचावा है। उसका असर ना कि हड्डी भी हूं थोड़ी बुढ़ हो गई थी पर गाबी ने हले भी दंद बस सीख के त्याड़ा न तिको लाए हो 90 ना सही 85 ते काटनी हो से खखाड़ियां ते मथा पर चुईनी जिस तरह किसी ने जोड़ के हाल बाय हो गया पिंडो हले भी चिट्टो शवेद ते रौनकी मथा मां असर सुजूद को महराब बांधे बाछड़ चिट्टी शवेद सोहनी कौंफी दाढ़ी जवानी में खबर है इस गुलाब का सिर कितना पतिंगा वो कतल भी लिखे हो गए वो तो दीन की लो सरो में इसको कितनों हथों वो जाने तो उसको खुदा जाने पर उसका पर आजकल वक्त पीरी गुर्ग जालम मी शब्द परहेजगार की मिसाल आजी गाबी रोज पंजे वक्त मसीत में नमाज पढ़ा है ताजत भी कदे नहीं छोड़तो तो नजर भावें मिनी पै गई है पर मोटा शीशा वाली ऐनक की मदद नाल रोज 10 सुपारा कुरान की तिलावत भी करे 10-12 साल पहला एमना इसको संग छोड़ गया अल्लाह ने प्यारी हो गई इसके पीछे इस अज तोड़ी पहला ते रोज कबर भी जय बैठो तो साल का खत्म के बाद हर तीजा तेड़ा कुरान खत्म कर गया रोटी वेला कबर पर हाजरी दे गया अपना आखिरी कार वास्ते रखी भी मखसूस जगह भी देख आवेगा एमना ना रोड़िया करने के बाद एक कुरान बख्शवा गया ही मुड़ा छुटेड़ी दुरानी की सुथन जिसके जन्नू चाड़िया हुआ था एक पांचो पिन्नी ते उपरेड़ा है जन्नू नाल दूजो पिन्नी का आदमा ते ऊपर नीलपास राजा रंग की कुड़ती जेड़ी टाकियां नाल सुबर हुई थी सिरवर साफा की इगरी की पट्टी जिसको गिठे शिमलो मोरों में लटका थो पैरें खेड़ी ते आत्मा बैठ गाबी मसा नाड़ा का पानी की 4 बूक पी के छां का मन्नू की अड़कन एक ताड़ पर बैठो ही थो जे आवाज आई ओ धक्का जो गई तिना मोची का कुंड पर चाड़ू मंदी नसर गई है मैं तेरो के घुमाए थो जे तुम ना दौड़ा कर नसत कर गई अछू अछू बल्ली अछू बगी ने एक मुश्त लहजो बदलियो तो देखता गबन रावी महज वो पूछड़ पकड़ के बोली सदके रावी अल्लाह तेरी खैर करे तेरा पैरेट गीटी ना आवे अड़ी अड़ी दूजी मैस ना दर डंडी उगराई ते गाबी पर नजर पैता ही बोल उठी ओ दा गाबी पसीता रहिए तेरी मेरी बाजा ओपरा जाना दर भर करे मदे तो इसकी टा चढ़ जाए तो कहे हड्डी कड़क जाए पिछली उम्र में हड्डी नहीं जुड़ से तो निका बेचारा परदेसिया ना कजियो को आगो गाबी ने बैत उफना चाहो तो कहने लगो बगी कदे तेरी बाजा में मेरा दर भर करने की सोची भी तो समझ पचो लगो तीना पतो है मेरो एक पुत्र थानेदार तो दूजो तहसीलदार है गदरी कॉलेज की बड़ी अफसर या याद रखिए जो तू तो तेरी बाजा सारी उम्र थाना को आटो खेंगी बगी ठा कर गया हसी तो कहने लगी अच्छा फिर इससे उम्मीद पर बैठो रहो जो तेरा धी पुत्र आवेगा तो मिन्ना ते बाजा में थाने डकेगा उम्मीदवारों और किसी का माल ना पानी पर आता देख के बगी ने माल हाथ लियो ते छू छा करती अड़ी अड़ी करती माल न ले गया द्रड़ फड़ करके कारदर अकड़ लगी मैं भी थोड़ी देर पहला पानी पीने की नियत नाल गड्डी पासे रोकी थी ते इन्हें दूहों की रांदिया सुन ऊँ निका समेत गड्डी पर बुन लथो तो चाचा गाबी को उसे ताड़ पर जा बैठो मैं जब उन्होंने वो ना लेकर कि अस्सलाम वालेकुम चाचा गाबी तम बाल ने निका की खैर है खैर सुख सुनाओ तो उन्होंने अखा कहते ऐनक जिसका शीशा एक डोर के नाल बद गया कन्ना का पीछा ते ले गए कैड़ी में गठ मारी हुई थी उफने चाल कहने लगा पूरे बच्चा तू मेरा बशीर थानेदार वो संगी है या जमीर तहसीलदार हो
نہ وہ نہیں آیا، بلد ہے نا، میری نہیں پوچھتا، ان کا نکا بل ہے نا، میری نو بھی بل ہے. وہ ایک سا خاصا سوال پوچھ بیٹھا تو میں گل تاڑ لی. نہ تو میں دوئے سنیا وا لگے تھا. میں کیوں چاچا گابی ہوں نکا نہ پڑھاؤں، پونچھ کا گراں کلائی ہو رہنا رہا، ڈیوٹی پر مڑے ہوا تو گھر چلے ہوں. اچھا تم ہی کالج میں بہ گو. یارا میری نسیمہ کیوں نہیں آئی؟ اس کا نکا بل ہے نا. میں حضور دی بڈھی ہڈیاں ماں اج امید تے نا امیدی کا بے خواب ڈٹھا جڑا مینا اندر توڑی چجوڑ گیا. ہوں بھی اج 3 مہینہ بعد بریا کی چھٹیاں ماں بال بچہ نہ نال لے گئے گھر والی بکھی ٹریو تھو. منا بھی اپنی بڈھی ماں یاد آئی تے اپنی بدبختی کو بھی احساس ہوئی. پھر میں اللہ کو لکھ لکھ شکر ادا کیو جی شکر ہے میرے بھائی اعظم 10ویں بچوں فیل ہو گیا کار مڑایا تھو. وہ تو اس کی جنانی ادھے آواز میری ماں آگے کھڑا رہے ہیں. جے کدے وہ بھی میری طرح پڑھ گئے ہو تو شاید میری ماں کی بھی چاچا گابی آ گیا ہوتی. چاچا گابی نے میرا منڈا پر ہاتھ مار گیا. مینا پوچھو یارا میری گل کی مندی تے نہیں جان گیو؟ اچھا چھوڑ توں یا سنا کلائی گا حاجی عزیز اور نہ جانے وہ میرا حج کا ساتھی ہے. 1971 میں ہم نے دعا نے بحری جہاز پر جا کے حج کیو تھو. میں کہو ہاں ہوں انہیں وہ پوتا یا گل سنتا ہی انہوں نے ہوں کالجہ نہ لا لیو. ہائے بچہ تو میرا ساتھی کو پوتا ہے. ہوں کمان جاؤں صدقہ رے بچہ ہوں صدقہ ہے. حاجی اور بل ہے نا میرو سلام دئیے انہوں نے. میں جب انہوں نے سنائے ہو جی وہ 2 سال پہلے پورا ہو گیا تو وہ ڈانک کے رونے لگا. ہائے وے میرے ربا سارا سنگی ٹور گیا تو میری باری نہیں آئی. اوہو خاصو چھٹ بحث گئے. ہم گل کرتا رہا. اجازت منگی تے تگڑ ہو گیا. نہ بچا اس طرح دے نہیں جان دے تو جو سڑک کے اگواڑی میرو گھر پہلا اندر چلو پھر پامیں چلا جائیو جی رات نہ ٹھہرے. میرا بھائی عزیز کو گدرو روزو رکھ کے ٹور گیو تو ہوں کل قیامت اللہ تیاڑے اس کا کیا جواب دوں گا. نکا دا جنانی چلن گاڑی کرے تھا پر ہوں چاچا گابی کی گل ٹال نہ سکیو. اندر پجیا تو 4-5 پکاں کمرہ تے کھلا ڈلا بیڑا وہ شان کو گھر دیکھ گیا. ہوں ٹھٹ مٹھا رہ گیا. ہوں سوچوں تھو جی چاچو گابی رلے ہوا ہے پاٹا ہوا کپڑا لایا ہوا حالت بگڑی بھی. انہوں نے آواز ماری او منیزہ او بچہ منیزہ دوڑ گیا بلیار کر مزمان آیا ہے آ کچھ خدمت واضح کریں گی. میرا ساتھی کو پوت ہے ایک جوانٹڑی جی بچی گمانڈیاں گھروں آن گیٹ تے اندر بڑی. ہم بیٹھک میں بسا لیا تے رسوئی میں لنگ گیا چاہ بنان لگ گئی. میں گھر کی حالت دیکھ کے چاچا گابی نے سوال پوچھو چاچا تم نے ہوتا ساتھ یا اپنی کیا حالت بنا رکھی ہوئی ہے؟ تھارا کپڑا دیکھ کے مینا لگو تھو کہ تھارے کول کچھ نہیں ہو سیں کچھ ہو سے ہی نہیں. تم دا کی پوتا کی بدنامت کو تلیا بھائی. چاچو کبھی بولیو ایک تو نہیں بچا سارا مینا یہی گل کے پر ایک تے میری ہوں شوق ہی مر گئی ہے تو دوجا مینا اپنی ایمنا کے ہتھیں لوایا ہوا ان چیڑوں کے بچر آرام ہی نہیں آتا. وہ گل کریں تھا جے ایک کندھ کے نال کچھ دیکھ کے میری بڑی گدری تیمینا نے اٹھ لوڑو بائے. بابا وہ دیکھو سنیل اس کا فوٹو اٹھاؤ نا بابا. میں چلتا بچوں موبائل کٹ گیا بچی نے پکڑائے ہو تو چاچو گابی ٹھا کر گیا سیو تو کہنے لگو نہیں بچہ تو ڈریے نا یا میری تیاڑی رات کی سنگن ہے مینا میری زندگی کی تروپ سیٹ کی روز یاد کراوے یا شنیل نہیں میری چک پریٹی ہے چک پریٹی. جناب ڈاکٹر مرزا خان وقار صاحب نے دعوت دیں گے کہ ہمیں اپنے افسانوں میں سنائیں دے اپنا اس سیشن کا تاثرات بھی پیش کریں. جناب ڈاکٹر وقار صاحب. معززین خواتین حضرات جڑا بیٹھا ہوئے ہیں تم سارا نا مبارک ہے کہ سویرا دے اس وقت تک جم کے تم بیٹھا ہوئے ہیں اور ایک دوجہ نا برداشت کر رہے ہیں. اور کلچر اکیڈمی کا اس سارا شعبہ جاوید رائی نا شوکت نسیم نا محمود چوہان نا تم سارا نا مبارک ہے کہ مقالہ جڑا الاٹ کیا وہ بھی بڑا خوبصورت تھا. اور وہ ایک بار پھر 3 مقالہ نگار شازیہ جی طارق فہیم تو طارق ابرار نے مبارک دیوں کہ انہوں نے تحقیقی مقالہ پیش کی ہے. پھر جڑی
3 अफसाना इत पेश हुआ। हाँ बिचू म्यूजिक की आइटम हुई, मकाला हो गया। और म्यूजिक की है कि गुजरों में अब्दुल गनी अजरी के बाद हूँ पहला आदमी था जिसने PhD की थी, पर मेरी शायद बदकिस्मती रही कि मैंने म्यूजिक की आज तक समझ ना आई। तो कई बार होंगे मंजूर करावी डरम ही कि आखिरत में जिसले ये जन्नत तर जाएगा गान बजाने वाला, तो उसले हम भी समझेगो के हैगो। तो रही अफसाना की गल, तो मेरी 2 शागिर्द कुलसुम जी ने अफसानों पढ़े, उनको अफसानों से वो छोड़ो। उसमें एक चीज़ पता नहीं कुलसुम जी ये हैं या नहीं है, उसमें एक चीज़ है कि जी उन्होंने जैसा रिपोर्ट पढ़ रही थी अफसाना पढ़ने को या उसको करैक्टर की एक ज़बान है, वह रावी की ज़बान के अलावा है, जो रावी है उसकी ज़बान है। मसलन तो मंजूर कलावी साहब में सुन रहा था हाँ कि वो रावी की ज़बान दूजी थी और करैक्टर की ज़बान जड़ी वह दूजी थी। तो वो तो उन्होंने दोबारा कहूँगा कि उन्होंने वो करैक्टर की ज़बान बोली जाए, ऐसा ना हो कि जो पढ़ने वाला उसी की ज़बान में हाँ या गल है कि जैसा वो करैक्टर है ना उसी ज़बान में। फिर जो अफसाना बड़ा खूबसूरत हो गालबन जाहिदा चौहान ने जो पेश किया, और ख़ासकर जब जाके वो ख़त्म हुआ अफसाना होते ख़त्म होना चाहिए कि वो जो बुज़ुर्ग है वो टीकते अपना बच्चा निसार हुसैन ना सुल्तान काको जो है गालबन सुल्तान काको ही नाम था ना, तो वो उसकी आँख बंद हो जाए लेकिन अजम ही आँख में ईद की खुली में लगे इस तरह के अजम ही अपना निसार ने टिके लगाओ। जो आज का वक्त को बड़ो अलमी हुआ है कि हमारा लोग ही दोबारा चले जाए, तो माँ बाप कहें कदे छोड़ो कदे भाई कदे कौड़ी चाल से तो ही होता, पर मेरा बच्चों मेरे कड़े होता तो वो मुड़ के नहीं आता। और मैं जब मरीज़ कहानी पढ़ी मैंने लगा कि फिदा साहब बड़ा रोना था, वो डॉक्टर उस दिन जाके ब्याह कर लिया है, तो फिर वो उसको वह कहानी में पढ़ी तो बड़ा रोना, तो बाद में पता चले कि अपनों मामलों भी कुछ इस तरह हो जाए कैरेक्टर की ज़बान पे। हूँ राजकुमारी कहानी में वह बिहार ने वह जी मजदूरों ने तो उसने जरा गल की, हूँ मैं कोशिश ये की थी मंजूर कावी साहब की खैर गल करूँ, ये तो मंझे अफसाना नगार हैं और हूँ उनका फोटो भी नहीं रख सकता, इनकी किताब पर मैं खुल के तारीफ ही की है, तो हूँ तो वो फोटो भी नहीं रख सकता। लेकिन यह है कि बड़ो अच्छा अफसाना हो। एक जगह में मैंने लगो कलावी साहब जो तुमने वो पतिंगा की कत्ल की गल की, वो कत्ल के बजाय हत्या कहाँ हूँ क्यों मैं अपना हसन प्रवाद सब के इसमें निको जो रोका चीनी पतिंगा हो इसकी हत्या ना करियो, गलबा भी होता ही है पर थोड़ा जो वो लफ्ज़ ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगा। जाहिदा ने एक जगह जो कप की गल की थी सुल्तान काका की, जाहिदा भी शेत इतनी इसलिए वो तो कभी प्याली किया, ओ बच्चा मैं ना चाह की प्याली एक बना दे या कौड़ा की कोट एक दे, दर्द ना मेरा सिर फटे लगो। वो प्याली मेरे ख्याल में ज़्यादा जचिया। खैर वो गल कर रहे तो बैरन को तो वो मैं वो जो वो ज़्यादातर हमारा पंजाबी है ना वो पसंद आयो, वो डायलॉग जीरो कि कम के आखिरी तेड़े मेरे के राजकुमारी ने अपना हाथों कढ़िया, हमारा पति बहुत जालिम है बाबू साहब, वो शाम को रोज रोज शराब पीवत है, रात को उसका बात न मानो तो मार पीट करते, नशा चढ़त है ना साले को। ये वो कैरेक्टर है के दसो ये गल उस गरीब मजदूरों की मेरा सीना पर किस लगी, उस काला बूढ़ा मिस्त्री का थोड़ा ना लगी, पर मेरे को इसको के लाज था, मैंने कॉलेज जाने की जल्दी थी, उसने मसाला बनाने की था। अब्दुल करीम ककड़ी को कोकड़ चशका ना भी बांग दिए तो कोकड़ों कड़ों मैंने लगे तो कोकड़ बांग नहीं दे तो राजकुमारी की बेबसी मजबूरी ते गरीबी देख के जोश को ये शेर कह लगो, ओह ये नादारी मेरे सीने से उठता है धुआं, ए अफलास के मारे हुए हिंदुस्तान। तो तुम कहीं तो फिर हूँ सलामदीन बजाड़ साहब पहली बारी मेरे सामने, और मैंने सब तो पहले रेडियो पर मुतारफ़ करने वाली शख्सियत सलामदीन बजाड़ साहब है। फैज साहब नहीं था माने जो के पकड़ के ले आयो खे बुखरवाल ले आयो, याद है लेकिन गल ये हुई कि और हसन साहब का भी बड़ा एहसान है कि कई अफसाना गुम ही गया था, मुड़ के लोड डाल के इन्होंने कोई जमीद किसाना ने कश्मीर से कढ़िया। तो जो एक अफसाना तो मैं मुख्तसर जो सुनाऊँ लेकिन हंसाऊँगा तो मैं इसमें कोशिश करूँगा। सोच साहब इतना ही है तो नसीम जी नसीम कलागोड़ी साहब इतना ही है। अच्छा हैं जी नहीं दिया इंशाल्लाह। जिंदाबाद जी जंजुआ साहब जिंदाबाद। श्रीनगर का जीरो ब्रिज से गुजर होस्टल तो नहीं जिंदाबाद का नारा लग रहा था। लगता भी क्यों ना पहली बारी रियासत को वजीर आला गरीबा का हॉस्टल में आ रही हो तो
دور دراز کا ریا کھیا تے پسماندہ طبقہ کا ان بچوں واسطے جاتے سرکار نے ہر ضلع میں یہ ہاسٹل بنایا تھا. اس طبقہ کا امیروں تو وزیروں کی چاندی ہی چاندی تھی. اس طبقہ کا وزیروں تو امیروں کی چاندی ہی چاندی تھی. امیر وزیر تے بڑا منسٹر لوگ ہوئے ان کے بارے میرا جی آدمی کے کئی گل کرنی چھوٹا منہ تو بڑی بات ہے. کیوں جی یہ ریاستی سطح پر اونچی مار کرنے والا لوگ ہوئے اور ضلع میں نکا نکا ماسٹر بھی ہوں مان نہیں تھا. ہر جا کھا پی والا چلتو پھرتو واقفی کلفی والا کوشش کر کے اپر کوئی دے تو آ گئے ہوں ماسٹر جی تو سیدھا وارڈن صاحب بن جائے تھا. اس دور میں ایسا ہی ہوئے تو ایک دور ایسا گزرے ہو کہ واقعہ کوئی معیار نہیں تو. اس کم واسطے کسی خاص تجربہ تعلیمی گریڈ یا معیار کی کوئی لوڑ نہیں تھی. نہ کوئی عمر شمر کی پابندی. ٹیچر ماسٹر ایڈ ماسٹر تے زیڈیو شیڈیو میٹرک تے ایم اے توڑی بس داؤ دا تو جس راکھے انی کوڑے تے گنجی چٹے. جس راکھے انی کوڑے تے گنجی چٹے. ور چواں چواں کھان لی ان انیاں تے ایکن بالواں 10 بڑھان لی ان گنجیاں کو کوڑے ہوئے شیرو بڑی حکمت چلاکی نال چٹن ہوئے تو. جی نکل جی سن رہے ہیں نا. جنگل کی بولی ہے کہ جنگلی سمجھی تن جی باہر کا کیڈ شیڈ بھی نہ آئے تے اندروں اندر آری بھی بے چلتی رہے. اور بھوٹ کا امیر کی پوری ناب تول تے بعد پسماندگی دور کرن تے تعلیم ترقی کو سارو ٹھیکو وارڈن کا پرجوش منڈا پران پوئے تو. پورا ضلع کا بچوں کی سلیکشن پڑھائی وردی کپڑوں کتاب کاپی صابن تیل غرض کھان پین تے رہن سہن کے نال ہاسٹل کی لمبی چوڑی عمارت کی دیکھ بھال بھی اسے کے ذمہ میں تھی. یہ سب وارڈن صاحب واسطے آسان جیومیٹری کا سوال تھا. ور بورڈ کا امیر کے نال نال تعلیم تے سماجی بہبود کا دونوں وزیروں نے خوش رکھنا اس واسطے بھی قدر مشکل الجبرا کو سوال. الجبرا کو سوال وہ رکھے تیس رکھنی ہے دو ہی کار رکھنی ہے. وہ رکھے تیس رکھنی ہے دو ہی کار رکھنی ہے. سٹا کر جسٹم اور سارا کچھ بچوں کے نام لکھا گئے. تھوڑی جی ان کی بھی ٹھگا ٹھوری کرنی پوئی تھی. آخر انسان کا بچہ تھا. تے دوسرے انہوں بڑوں بڑوں منسٹروں کا ٹیڈوں پر خوب تیل سٹ کے اپنی نکی جی ٹیڈی بھی تو چوپنی پوئی تھی نا. جان صاحب ہائے افسوس چوپڑی بھی ٹیڈی کو منسٹر کی دعا نال کدے زیادہ نہ بھی گو تاں بھی اگلا 5 سالہ 6 سالہ تے پہلا نکی جی چوپڑی بھی کوٹھی تے چمکتی لشکتی شگمتی ماروتی کار دے ہوئی جائی تھی. ہوں تو سکارپیو والی گل ہے اس لیے ماروتی تھی. ایسی باتیں نہیں کرتے. اس وارڈنی کی بالیوں اس کی کرامت جائی تھی. جی اندروں پاؤں میں لوگ پوکھتے اسی رہے پر باہروں تو بندہ چوپڑے جائے. پیڑی ماسٹری ریڈ ماسٹری اندروں لگ سکون ہوتا بھی بال کائی چوپڑ چاپڑ تو کرامت نہیں صحیح ہوتی. ور مرحبا سری نگر کا وارڈن ہاسٹل کا وارڈن اعجاز صاحب کے کہ اس کی محنت لگن کدے کوئی مرض ہو یا اعجاز نہ صحیح ور کرامت ضرور تھی. یہ سچی کہانی ہے. بچوں کا کشمیری سیب نالوں تازہ چہرہ صاف ستھرا یہ تو تم نے سنی ہو. ور مرحبا سری نگر کا ہاسٹل کا وارڈن اعجاز صاحب گئے اس کی محنت تے لگن کدے کوئی مرض ہو تو اعجاز نہ صحیح ور کرامت ضرور تھی. بچوں کا کشمیری سیب نالوں تازہ چہرہ صاف ستھرا استری کیا وہ لباس اٹھن بیسن کی شائستگی نال بول چال کو رنگ ٹانگ دور دور تک پسماندگی کو کوئی نشان نہیں تو صحیح ہوئے. ہاسٹل کا عالم وزیر اعلیٰ دونوں وزیراں تے بورڈ کا امیر کے نال جس کو داخل ہو زندہ باد گانا نال امر سنگھ کالج سے لے کے کوئی سلیمان تک فضا گونج اٹھی. حال کی دیواروں پر اقبال کا شعر بچوں کے روشن مستقبل کا دلیل تھا. خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے. کہتے لکھے ہو تو شاہین ہے پرواز ہے کام تیرا تیرے سامنے آسمان اور بھی ہیں. تو کہتے حدیث پاک کا مبارک الفاظ کہ ہر عورت مرد کے پر علم حاصل کرنا فرض ہے. گجر ہاسٹل کا اس پہلا تاریخی پروگرام پر بچہ نے جڑی تقریر کی اس سے حاضرین ہی نہیں خوش ہوا. سری نگر کا بڑا پروفیسر ڈاکٹر تے صافی بھی متوجہ ہو گیا. جی چند ایک سالہ میں غریب گجر بچوں کی اس قدر معلومات خالص اردو تے شستہ انگریزی واقعہ ان گجر بچوں کی شائن والی گل تھی. اپنا صدارتی خطبہ وزیر اعلیٰ نے بچوں کی قابلیت نے مجھ سرائے ہو. وارڈن نے مبارک دیتی. منسٹر نے انہوں نے آنے والا گاندھی نہرو مولانا آزاد تے ڈاکٹر ذاکر حسین نال تعبیر کی ہو. مگر پتہ نہیں بچوں کسی مریا نے حال کو پچھلا دروازہ خبریں کسا کھول چھڑی.
सुन रहे हो? कहानी क्लाइमैक्स पर आ रही है, पर पतो नहीं बिचू किसी मरिया नहीं, हाल को पिछलो दरवाजो खबरें किस तरह खोल छोड़ियो। काला कपड़ा का लूना चीना आला सिर मुनिया मत पैरों बना सेरा दे भुखा रोकिया था जलसा में इस तरह आन कुमड़िया जिस तरह मराड़ पर लुंडी भुखी लुदी वार्डन को रंग फाको कियो। वर चपरासी के बर वक्त एक ने अमली ने कनो कन किसी ने खबर न उड़ी थी तो ये वजीर ते हाजरीन वजीर आला की तकरीर में मातम गोश था, लिहाजा ऊँठा में पेड़ क्षण की न किसी ने कहा फुर्सत थी ते ना लोड़। वर बोर्ड का अमीर का मत्था पर त्रेड़ पै गई लहर नाल वार्डन ना इशारो करके कोल बुलायो ते कान में क्यों इन्हें गरीबना चीड़ा तो पूरा ले लेना था। वार्डन साहब ने बड़ी आजी ना क्यों सर थरा आजड़ियों के मंझियों वास्ते कपड़ों की तो बचाता। बोर्ड का अमीर ने लहर ना क्यों सर को बच्चों ना बदे। फिर कदरे मुस्कुरा के क्यों बड़ा तजुब नाल के ये तकरीर वाला बच्चा ये तकरीर वाला बच्चा। वार्डन ने खुश हो गया तो कदरे थे आगे क्या सर बरन हाल ते कानवट स्कूल जिंदाबाद।